हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, निअमल मौला व निअमन नसीर। 70 बार सिर्फ इस आयत को पढ़ लो। ये अमल रिस्क मालो दौलत को खींचता है। यकीन के साथ सिर्फ एक बार आज़मा लो। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमन नबीयीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, जिनके बाद ना कोई नबी है ना रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हूँ अहले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मकाफ़ात अमल। अल्लाह वालो, आज की वीडियो हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, ये कितनी पावरफुल दुआ है। इतना ही नहीं, ये बहुत ही ज़बरदस्त ताकतवर तरीन वजीफ़ा है। अगर आपको चारों तरफ से मुसीबतों ने, परेशानियों ने घेर रखा है, टेंशनों ने जकड़ रखा है, तो अल्लाह वालो, अगर आप सख्त से सख्त परेशानी में मुब्तला हैं तो आप इस वजीफ़े को करें, इस दुआ को पढ़ें। यकीन करें कि ये वो वजीफ़ा है जिसे अंबिया इकराम ने सख्त परेशानी के वक्त में पढ़ा है। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाला जा रहा था, इतनी आजमाइश की घड़ी थी, उस वक्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हजूर ये दुआ पढ़ी, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, निअमल मौला व निअमन नसीर। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस दुआ के तुफ़ैल हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए उस आग को गुलजार बना दिया, सलामती वाला बना दिया। तो इस दुआ हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, निअमल मौला व निअमन नसीर की बरकत थी, जो भी आपको मैंने बताई। इसी तरह हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लोगों ने ये ख़बर दी, या रसूल अल्लाह, कुरैश ने आपके ख़िलाफ़ बहुत बड़ा लश्कर तैयार कर रखा है। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये ख़बर सुनाई गई तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ मांगने लगे, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, निअमल मौला व निअमन नसीर। हमारे लिए तो हमारा अल्लाह ही काफ़ी है, वही बेहतरीन कारसाज है, बेहतरीन मदद फरमाने वाला है। तो अल्लाह वालो, अगर पूरी दुनिया की मुसीबतें, मुश्किलातें आपके इर्द गिर्द घेरा डाल लें, आप परेशानियों में घिरे हुए हों, अल्लाह वालो, सख्त से सख्त परेशानी का सामना ही क्यों ना हो, तो आप इस वजीफ़े को अपनी ज़िंदगी का एक लाजिम जुज़ बना लें। याद रखें कि कुरान मजीद फुरकान हमीद की ये आयत करीमा आपकी ज़िंदगी में एक इनकलाब बर्पा कर देगी। ये सूरतुल आल इमरान की आयत नंबर 173 का आखिरी हिस्सा है। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। अल्लाह वालो, इस दुआ को मामूली हरगिज़ मत समझिएगा। उठते बैठते चलते फिरते इस आयत का विर्द आप अपना मामूल बना लें। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से छोटी सी इल्तमास है कि वीडियो को मुकम्मल देखें। इसमें हो सकता है कि आपकी किसी एक परेशानी का हल, किसी एक मुसीबत का हल, या फिर आपकी कोई एक ऐसी हाजत का हल मौजूद हो जो सालों से पूरी नहीं हो रही। तो अल्लाह वालो, आपने अपनी उस हाजत को सामने रख कर इस दुआ को, इस वजीफ़े को करना है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से आपकी वो दिली मुराद ज़रूर और ज़रूर पूरी होगी। अगर ऐसा हो जाता है तो मेरा वीडियो बनाने का मकसद पूरा हो जाता है। अल्लाह वालो, रूहानी इजाज़त के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, कमेंट में सुबहान अल्लाह लिख दें। आपको अमल की इजाज़त उसी वक्त मिल जाएगी। अल्लाह वालो, इस दुआ को 100 मरतबा रोज़ाना पढ़ने का मामूल बना लें। अगर 100 बार आप इसकी नहीं पढ़ सकते, सिर्फ एक तस्बीह है, अगर एक तस्बीह आप रोज़ाना नहीं पढ़ सकते, आपकी मसरूफियात ज़्यादा हैं, तो इस नमाज के बाद, हर नमाज के बाद जब भी आप नमाज पढ़ें, सिर्फ 11 मरतबा पढ़ने की रूटीन बना लें अपनी। हर नमाज के बाद 11 मरतबा अगर आप रोज़ाना की रूटीन में इस दुआ को शामिल कर लेते हैं तो आपकी ज़िंदगी में खुशियों की बहार आ जाएगी। हर परेशानी, हर मुसीबत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ऐसे निकाल
نکالے گا جیسے دودھ میں سے مکھی نکال لی جاتی ہے، زندگی خوشیوں کا گہوارہ بن جائے گی۔ اللہ والو، اگر آپ کو اللہ کے خزانوں سے مانگنا آ جائے تو اللہ رب العزت سے مانگو، وہ دیتا ہے۔ اگر آپ کو مانگنا آ گیا تو بن مانگے ہر چیز عطا ہوگی۔ آپ ایک دفعہ مانگو گے تو رب 10 دفعہ عطا کرے گا اپنے غیب کے خزانوں سے۔ وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قدیر، وہ ہر چیز دینے کی طاقت اور قدرت رکھتا ہے، وہ ہر چیز دینے پر قادر ہے، وہ ہر چیز کا مالک ہے۔ وہ کن کہے گا تو کام ہو جائے گا۔ اللہ والو، صرف مانگنے کا ڈھنگ سیکھ لو۔ یا اللہ، میں بے بس ہوں پر تو بے بس نہیں ہے۔ اے میرے اللہ، میں مجبور ہوں پر تو مجبور نہیں ہے۔ اللہ والو، اس دعا کو پڑھنے والے کو میں نے کبھی بھٹکتے نہیں دیکھا، اس کا کوئی کام اٹکتے نہیں دیکھا، اس کو دنیا کے سامنے کبھی ذلیل و رسوا ہوتے نہیں دیکھا، وہ کبھی خوار نہیں ہوگا۔ یہ دعا کو پڑھنے والا کبھی رسوا نہیں ہوگا، کبھی پریشان نہیں ہوگا، کبھی مایوس نہیں ہوگا، کبھی کسی الجھن کا شکار نہیں ہوگا، کبھی تباہ و برباد نہیں ہوگا۔ اگر پہلے سے برباد ہے تو اس دعا کی برکت سے اللہ رب العزت اس کو شاد و آباد کر دیں گے۔ مایوس ہے تو خوشحال ہو جائے گا، مقروض ہے تو قرض ادا ہوتے دیکھا ہے میں نے، مریض ہے تو صحت مند ہوتے دیکھا ہے، اور اگر بھٹکا ہوا ہے تو اہدنا الصراط المستقیم کی راہیں پاتے دیکھا ہے، گناہوں میں الجھا ہوا ہے، لپٹا ہوا ہے تو ولایت کا تاج سجتے سجاتے دیکھا ہے۔ کوئی بھی مشکل ہو، پریشانی ہو، اللہ والو، سخت سے سخت مشکل سر پر آن پڑے تو کسی بھی غم میں، کسی بھی دکھ میں نے دیکھا کہ وہ کیسے اس دعا کی برکت سے محفوظ رہا، بندشوں اور خراب حالات سے نکلتے دیکھا ہے لوگوں کو۔ اللہ والو، اب آپ نے کرنا کیا ہے؟ آپ کو اتنی میں نے اس کی برکتیں اور اتنی اس کی فضیلتیں بتائی ہیں کہ آپ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لو گے۔ جس دعا کو ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھتے تھے، کیا آپ اس دعا کو نہیں پڑھنا چاہیں گے؟ حضرت ابراہیم کو اللہ نے آگ سے حفاظت دی، آگ کو پھولوں کا گہوارہ بنا دیا اس دعا کی فضیلت سے۔ تو کیا آپ اس دعا سے فائدہ نہیں اٹھانا چاہیں گے؟ آپ نے کرنا کیا ہے؟ باوضو حالت میں پاک صاف ہو کر کسی بھی دن، کسی بھی وقت، کسی بھی لمحے، جب بھی آپ کسی پریشانی کا شکار ہو جائیں یا کوئی ایمرجنسی پڑ جائے، کوئی مصیبت پڑ جائے، کچھ بھی ہو جائے آپ کے ساتھ، آپ نے اسی وقت وضو کرنا ہے، جائے نماز بچھانی ہے اور اپنے رب کے سامنے گڑ گڑانا ہے۔ 2 نفل صلاۃ الحاجت کے ادا کریں اور 70 بار صرف حسبنا اللہ و نعم الوکیل، نعم المولا و نعم النصیر، صرف 70 بار اس آیت کو پڑھ لیں۔ یہ عمل رزق، مال و دولت کو کھینچتا ہے۔ صرف ناممکن کاموں کے لیے اس کو آزما کر دیکھ لیں۔ اللہ والو، آپ کو پریشانی سے یہ ایسے باہر نکال کے لے کے آئے گا کہ آپ کی سوچ ہے جیسے دودھ میں سے مکھی کو نکال دیا جاتا ہے۔ اللہ والو، کوئی بھی ٹینشن، کوئی پریشانی آ جائے، کوئی ایسی حاجت پیش ہو، آپ نے 2 نفل نماز حاجت کے ادا کرنے ہیں اور وہیں پر بیٹھ کے آپ نے اول و آخر درود پاک کے ساتھ صرف 70 بار حسبنا اللہ و نعم الوکیل، نعم المولا و نعم النصیر کو پڑھنا ہے اور اپنے رب کے سامنے گڑ گڑانا شروع کر دینا ہے۔ اللہ والو، صرف مانگنے کا ڈھنگ سیکھ لو، آپ کو وظیفوں کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی، آپ کو کسی پیر فقیر کی ضرورت نہیں پڑے گی، کسی بابے کے پاس جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ جس دن آپ کو اپنے رب سے مانگنا آ گیا، آپ کو بن مانگے ہر چیز غیب کے خزانوں سے عطا ہوگی۔ وہیں پر گڑ گڑائیں، سجدے میں جائیں، روئیں اپنے مالک کے سامنے، اے میرے اللہ، تو میری حالت جانتا ہے، میرے رب تو کریم ہے، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو وہاب ہے، میرے اللہ تو یا رب ذوالجلال والاکرام ہے۔ اللہ کو اللہ کے ناموں سے پکارو، یا حنان یا منان اللہ رب العزت کے سب سے پسندیدہ نام ہیں۔ اللہ رب العزت کو واسطہ دو اللہ کی رحمت کا، اللہ کو اللہ کے ناموں سے پکارو، پھر دیکھو کیسے سنوائی ہوتی ہے۔ کہیں یا میرے مولا،
तू मजबूर नहीं है, तू अता करने पे कादिर है, तेरे हाथ में सब कुछ है, मैं तेरा गुनहगार बंदा आजिज बंदा तुझे तेरी रहमत का वास्ता देता हूँ, मेरी रहमत अपनी रहमत के सदके मेरी इस दुआ को कबूल फरमा ले। तो फिर आप देखें कि आपकी दुआएं कैसे कबूल होती हैं। अगर आपकी दुआएं कबूल ना हों तो आप मुझे आकर पकड़ सकते हैं, मैं 100% इस वजीफे की गारंटी देती हूँ। अल्लाह वालों, अल्लाह से मांगो और वो अता ना करे, ये आज तक मैंने नहीं देखा। सिर्फ मांगने का तरीका सीख लो। माँ के साथ जैसे बच्चे ज़िद करते हैं ऐसे अपने रब के साथ ज़िद करो और मांगो, फिर देखो वो अता करने की हद ना कर दे तो कहना।